लोगों को परखना छोड़ दो। तुम नहीं जानते कोई अपने अंदर कैसी जंग लड़ रहा है। कभी भी शादी के खाने की बुराई ना करो। बेटी के बाप की पूरी उम्र लगी होती है सिर्फ एक वक्त के खाने के लिए। इस दुनिया में सुकून से जीने की एक ही तदबीर है कि हर इंसान के पास एक वसी और अरीज कब्रिस्तान हो, जहां वो लोगों की गलतियां और खामियों को दफना आया करे। एक दिन तुम पीछे मुड़कर देखोगे, जिन चीज़ों के लिए तुम फिक्रमंद थे वो तो बहुत छोटी थी और तुम बड़ा समझते रहे। मर्द की मोहब्बत औरत को कभी मुकम्मल साया नहीं देती। इसके रवैयों की धूप कहीं ना कहीं से औरत पर पड़ती रहती है। आप कितना ही इल्म क्यों ना पढ़ जाओ, आप कैसे ही आलिम क्यों ना बन जाओ, लाजिम नहीं कि हिदायत पा जाओ। ये अल्लाह की अता है जिसके लिए वो ख़ुद इंतखाब करता है। इल्म के लिए सच्चे तालिब बन जाओ और गिड़गिड़ा कर दुआ करो, शायद यही पहली सीढ़ी हो। अल्लाह दुख भरी दास्तान को बड़े ध्यान से सुनता है, कुछ गम मिटा भी देता है, कुछ उलझने सुलझा भी देता है। लेकिन अगर सारे ही गम सुलझ जाएं तो आदमी और उसमें बातचीत बंद हो जाए। मर्द के दुख खामोशी की कोख में जन्म लेते हैं और अंदर ही अंदर सरायत करते जाते हैं, जबकि औरत के आंसू हर तरफ शोर करते हैं। एक उम्र बरतने के बाद मैंने ये जाना है कि औरत मोम है या पत्थर। इसका फैसला वो खुद करती है। किसी दूसरे शख्स को इसे मोम या पत्थर का खिताब देने का हक नहीं होता। वो खुद चाहे तो महबूब के इशारों की सिमत मुड़ती रहती है, और पत्थर बनने का फैसला कर ले तो कोई शख्स भिखारी बनकर भी इसकी एक निगाह इल्तकाफ नहीं पा सकता। मर्द अगर रोकता है टोकता है तो उसका यह मतलब नहीं कि वो शक करता है या उस पर इतबार नहीं करता, बल्कि वो उसे अपनी इज़्ज़त समझता है और उसका ख्याल खुद से भी ज़्यादा रखता है। ऐसी औरत दुनिया की सबसे खुश नसीब औरत है। मकाफ़ात अमल का सिलसिला बहुत वसी है, यह नस्ल दर नस्ल चलता है। इसका ज़िम्मेदार अल्लाह ताला खुद है, और इसमें किसी का आपके साथ किए गए जुल्म व सितम का नतीजा होता है, और वक्त नहीं लगता बाजी पलटने में। बेशक अल्लाह बेहतरीन इंसाफ करने वाला है। अक्सर औक़ात सच कड़वा नहीं होता, सच बोलने का अंदाज़ कड़वा होता है। हम सच बोलने वाले के साथ साथ दरअसल दूसरों को जलील कर रहे होते हैं, और तवक्को रखते हैं कि हमारा जलील करने की हरकत को सिर्फ सच ही समझा जाए। कितनी नाजुक होती हैं लड़कियां, पसंद का सूट न मिले तो ईद नहीं मनाती, मगर एक नापसंदीदा इंसान के साथ चुपचाप पूरी ज़िंदगी गुजार देती हैं। जब तक इंसान दूसरे की जगह पे खड़ा ना हो उसे पूरी बात समझ नहीं आती। हसद का जज्बा एहसास कमतरी से पैदा होता है। जो शख्स अपने आप को घटिया समझता है वो हमेशा दूसरों से जलता है। अपने आप को माजी का कैदी ना बनाओ, वो ज़िंदगी का सबक था, कोई उम्र भर की सज़ा नहीं। मर्द अगर माफ़िया मांग रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि इसकी गलती थी, बल्कि इसका मतलब ये है कि वो उस औरत से सच्ची मोहब्बत करता है और वो उसे हर चीज़ से ज़्यादा चाहता है, और ये औरत बहुत ही खुश नसीब है। ऐसे मर्द को खूब मोहब्बत दो, वरना दुनिया की जालिम निगाहें इसे तुमसे छीन लेंगी और तुम ज़िंदगी भर के पछतावे में चैन से भी सो न पाओगी। किसी को भी ये हक नहीं कि वो तुम्हें जज करे। वो नहीं जानता कि तुम अपने अंदर कैसे हालात से गुजर रहे हो। इसने तुम्हारे मुतल्लिक़ कहानियाँ सुनी हैं, मगर कभी वो महसूस नहीं किया जो तुम अपने अंदर करते हो। जब आप तजर्बात से भर चुके होते हैं तो इस कदर बूढ़े भी हो चुके होते हैं कि कोई भी आपके तजर्बात को मुलाजमत नहीं देता। अल्लाह ताला जिसको अपना आप याद दिलाना चाहता है उसे दुख का इलेक्ट्रिक शॉक देकर अपनी जाने मुतवज्जो कर लेता है। दुख की भट्टी से निकलकर इंसान दूसरों के लिए नरम पड़ जाता है, फिर इससे नेक कमाल खुद ब खुद और बाखुशी सरजद होने लगते हैं। मर्द बत्तख की मानद है, हमेशा ऊपर से पानी में तैरता है और मछली की तरह निचले पानी में नहीं जा सकता। कभी कभी ऐसा होता है कि ज़िंदगी हर वो चीज़ आपको लुटा रही होती है जो कभी आपसे छीन गई हो, बशमूल मोहब्बत के, लेकिन आप बेनियाज हो चुके होते हैं। मांगी हुई मोहब्बत का मज़ा बिगड़ी हुई शराब जैसा होता है। औरत उम्र तब गलत बताने लगती है जब इसका चेहरा उसकी सही उम्र बताने लगे।
محبت اپنی مرضی سے کھلے پنجرے میں طوطے کی طرح بیٹھنے کی صلاحیت ہے۔ محبت اس غلامی کا توق ہے جو انسان خود اپنے اختیارات سے گلے میں ڈالتا ہے۔ جب انسان محدود خواہشوں اور ضرورتوں کا پابند ہوتا ہے تو اسے زیادہ جھوٹ بولنے کی ضرورت بھی پیش نہیں آتی۔ جب محبت ملے گی تو پھر سب حق خوشی سے ادا ہوں گے۔ محبت کے بغیر حق ایسے ملے گا جیسے مرنے کے بعد کفن ملتا ہے۔ کبھی کبھی درست انتخاب راستے کی طوالت کو کم کر دیتا ہے۔ انسان لا حاصل کے پیچھے بھاگ کر کتنی لذت حاصل کرتا ہے۔ پرانے وقتوں کو یاد نہیں کرتے، زیادہ نئے دنوں میں گل لگ جاتا ہے۔ جب کبھی کوئی مرد کسی عورت کے عشق میں مبتلا ہوتا ہے تو اسے اس عورت کی بھی بھوک مٹانے کا چسکا پڑ جاتا ہے۔ عام طور پر قول و فعل کے تضاد سے بڑی قدآور شخصیتوں کا خمیر بنا ہوتا ہے۔ جس نے نبھانا ہوتا ہے وہ ہزار غلطیوں پر بھی معاف کر دیتا ہے، اور جس نے نہیں نبھانی ہوتی وہ ایک غلطی کو ہی بہانہ بنا کر آپ کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیتا ہے۔ عورت کی خوبصورتی حیرت کا ایک لمحہ ہے جس میں مرد قید ہو جاتا ہے۔ فلسفہ ہے، اگر کسی سے محبت ہو جائے تو اظہار میں دیر مت کرو، بار بار اظہار کرو اور فوری نکاح کر لو، کیونکہ سچ تو یہ ہے جذبات اظہار کے محتاج ہوتے ہیں۔ اظہار کے بنا جذبات نہیں۔ محبت کا زندگی کے آدھے غم انسان دوسرے سے غلط توقعات وابستہ کر کے خریدتا ہے۔ غم کی ایک بڑی خوبی یہ بھی ہے کہ یہ انسان کو نرم کر دیتا ہے اور اپنے حقیقی خالق، رازق اور مالک کے قریب کر دیتا ہے۔ رشتے احساس سے بنتے ہیں، رنگ، نسل اور چال دیکھ کر تو جانور خریدے جاتے ہیں۔ محبت پہ کسی کا بس نہیں ہوتا اور اس میں کبھی بھی انکار مت کرنا، ورنہ محبت کھو بیٹھو گے اور رہے گا زندگی بھر پچھتاوا۔ محبوب بلا وجہ ناراض ہونے لگے تو سمجھ جائیے وہ اداس ہے، اسے آپ کی محبت کی ضرورت ہے۔ لڑنے کی بجائے اسے خوب پیار دینا سمجھدار خاتون کی نشانی ہے۔ جب لوگ لکھنا سیکھ جائیں گے تو مختصر لکھا کریں گے، اور جب بولنا سیکھ جائیں گے تو اکثر خاموش رہا کریں گے۔ وہ حقیقی امن اور بلوغت کا زمانہ ہوگا۔ توقعات کا بھی عجیب مسئلہ ہے، جو چوری چوری اگنے والی فصل ہے، ایک بیج سے اس کی ساری کیاری بھر جاتی ہے۔ انسان کو لگتا ہے کہ ہمیں کوئی توقع نہیں، اور اندر ہی اندر کئی توقعات وابستہ ہو جاتی ہیں۔ چیخ و پکار انسان کے وقار میں کمی کا باعث بنتی ہے۔ لوگوں کو اپنی خاموشی سے خوفزدہ کرنا سیکھو۔ جو انسان بہت لڑنے کے بعد بھی آپ کو منانے کا ہنر رکھتا ہے اور ہر وقت خیال رکھے تو سمجھ لینا وہ آپ سے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ محبت عمر کی خوبصورتی کہاں دیکھتی ہے، کسی عام سے چہرے سے بھی ہو جائے تو وہ دنیا کا سب سے خوبصورت لگنے لگتا ہے۔ ہمیشہ چار دیواری میں رہنے والی لڑکیوں کے عشق سے ڈرو، انہیں دنیا نہیں دیکھی ہوتی، وہ جسے چاہتی ہیں وہ اسی کی دنیا ہوتی ہے۔ محبت کے جھمیلوں میں کبھی فیصلہ کن سزا نہیں ہوتی، ہمیشہ عمر بھر قید ہوتی ہے۔ محبت وفادار کی داستان ہوتی ہے اور بے وفا کی زندگی کا ایک معمولی واقعہ۔ اس دنیا میں سکون سے جینے کی ایک ہی تدبیر ہے کہ ہر انسان کے پاس ایک وسیع و عریض قبرستان ہو، جہاں وہ لوگوں کی غلطیوں اور خامیوں کو دفنایا کرے۔ بند آنکھوں میں نظر آنے والے وہ لوگ ہوتے ہیں جو دل کے اس کونے میں بستے ہیں جہاں سے محبت جنم لیتی ہے۔ جب تک انسان دوسرے کی جگہ پر کھڑا نہ ہو اسے پوری بات سمجھ میں نہیں آتی۔ کچھ آزمائشیں مشکلات ایسی بھی ہوتی ہیں جن کے ختم ہونے پر انسان کو احساس ہوتا ہے کہ زحمت نہیں بلکہ رحمت کا باعث تھی۔ کسی رشتے کو کتنی بھی محبت سے باندھا جائے، لیکن اگر عزت اور لحاظ چلا جائے تو محبت بھی چلی جاتی ہے۔ جو شخص اللہ کی آواز کے ساتھ دل ملا لیتا ہے اسے کسی اور سہارے کی ضرورت نہیں رہتی۔ مرد کے دل میں دوسری عورت کی اور عورت کی الماری میں نئے سوٹ کی گنجائش ہمیشہ رہتی ہے۔ انسان بڑی دلچسپ مخلوق ہے، یہ جانور کو مصیبت میں دیکھ کر برداشت نہیں کر سکتا، لیکن انسان کو مصیبت میں دیکھ کر خوش ہوتا ہے۔ بھری ہوئی جیب سے دنیا کا پتہ چلتا ہے اور خالی جیب سے اپنوں کا۔